बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम सैयदा नुदरत अली है और आज हम उर्दू की छठी जमात के 17वें चैप्टर के बारे में बात करेंगे जिसका उन्वान है दिन अहद वफ़ा का। प्यारे बच्चों, आपने क़रारदाद पाकिस्तान के बारे में तो सुना होगा और इस दिन क्या चीज़ हुई, कैसे हुई, इसके बारे में हम तफसीलन बात करेंगे। लेकिन आपने देखा है कि कायदे आज़म ने हमारे इस मुल्क को अलग वतन देने के लिए कितनी मेहनत की है। हमारे उन तमाम सियासी अरकान ने, उन तमाम शख्सियत ने कितने कुर्बानियाँ सर अंजाम दी हैं हमें अलग वतन देने के लिए, इस कौम को अलग बहैसियत कौम बनाने के लिए। कितनी जज्बे, कितनी मेहनत और तरंग और उम्मीदों के साथ हमें अलग वतन हासिल करवाया है। हमने इस वतन को हासिल करने के बाद क्या उनका हक़ अदा किया? क्या हमने उनके लिए, उनकी कुर्बानियों को याद रखा? क्या हम उनको आज भी सूरत फातिहा पढ़ के उनके लिए दुआ करते हैं? प्यारे बच्चों, हम कोशिश करते हैं कि इस सबक में उनकी जो है क़रारदाद पाकिस्तान की तमाम तर तफसीलात को मज़ीद पढ़ें और सीखें कि कैसे हमने अपने वतन से मोहब्बत करनी है, उसके लिए मेहनत करनी है और इस वतन को मज़ीद आगे लेके जाना है। चलिए चलते हैं अपने सबक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक है 17वां और हम बात करेंगे आज इसके चैप्टर में दिन अहद वफ़ा का। प्यारे बच्चों, ये रीडिंग स्टार्ट करते हैं और नए अल्फाज के साथ साथ हम देखते रहते हैं। दादा जान, अरे बच्चों, भला आज मेरे कमरे में क्यों डेरा जमाए बैठे हो? अभी तक सोए क्यों नहीं? नहीं प्यारे दादा जान, आज आपसे एक जलसे का आंखों देखा हाल जानना चाहते हैं। दादा जान, अरे भाई, कौन से जलसे का? हम तो बहुत सारे जलसे और जलूसों में शरीक हुए हैं। एहसन, वो जलसा जिसमें क़रारदाद पाकिस्तान पेश की गई थी। चचा जान बता रहे थे कि आप उसमें शरीक हुए थे। दादा जान, हाँ, ये तो बिल्कुल बात दुरुस्त है कि मैं उस जलसे में शरीक था। ये बहुत पुरानी बात है, लेकिन ऐसा लगता है कि जैसे कल की बात हो। तब मैं सिर्फ 15 बरस का था और बरसगीर के दीगर मुसलमानों की तरह मेरे दिल में भी आज़ादी की तड़प थी। अपनी बसात के मुताबिक आज़ादी की जद्दोजहद भी शरीक किया। हमारे लिए सबसे ज़्यादा खुशी का वक्त वो था जब वायसराय हिंद ने अपनी तकरीर में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को मुसलमानों की नुमाइंदा जमात करार दिया। मुस्लिम लीग की इतनी बड़ी कामयाबी पर हम इतने खुश थे कि हमारे ज़मीन पाँव पर ही नहीं लग रहे थे। इस वाक़े के बाद मुसलमानों के रहनुमा कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मेरठ में एक इजलास मुनक्किद किया जिसमें तमाम अहले मुस्लिम लीग रहनुमाओं ने गौर व फिक्र और बाहमी बातचीत के बाद फ़ैसला किया कि एक कमेटी कायम की जाए जिसमें तक़सीम हिंद के लाइला अमल का तयन किया जाए, तमाम तफसीलात का जायज़ा लिया जाए। इस तरह एक कमेटी का क़याम अमल में लाया गया। कमेटी में नवाबज़ादा लियाकत अली ख़ान, सर आगा ख़ान, सर सिकंदर हयात, ख्वाजा नाज़मुद्दीन, सर अब्दुल्ला हारून, अब्दुल मतीन चौधरी, नवाब मोहम्मद इस्माइल ख़ान, सैयद अब्दुल अजीज़, सरदार औरंगज़ेब ख़ान वगैरह शामिल थे। सोच विचार के बाद इस कमेटी ने एक रिपोर्ट मुरतब की। ये रिपोर्ट 23 मार्च 1940 के इजलास में पेश की गई। इस इजलास की सदारत कायदे आज़म ने की थी और इस मौका पर कायदे आज़म ने फरमाया, हिंदू और मुसलमान दो अलग अलग कौमें हैं और इनके दरमियान कोई भी चीज़ मुश्तरक नहीं है। इसलिए वाहिद हल ये है कि हिंदुस्तान को इस्लामिक इंडिया और हिंदू इंडिया में तकसीम किया जाए। मरकज़ में बरतानवी हुकूमत के पाँव उखड़ रहे हैं, वो खाना जंगी का बायस बन रही हैं। ये खाना जंगी उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक एक आज़ाद मुस्लिम कौम के लिए एक अलग वतन कायम नहीं होता। मुसलमान किसी भी तरह हिंदू अक्सरियत की हुक्मरानी कबूल नहीं करेंगे। वो यकीनन अपने मुतालबात को हासिल करने तक डटे रहेंगे। ये मुस्लिम लीग का दूसरा आम इजलास था जिसमें तकरीबन 35,000 अफराद शरीक हुए। इस इजलास में क़रारदाद पाकिस्तान पेश की गई। कायदे आज़म की ख्वाहिश पर बंगाल के वज़ीर आला मौलवी A.K. फजल हक ने क़रारदाद पाकिस्तान पेश की। हानिया, दादा जान, मौलवी A.K. फजल हक को शेर बंगाल भी कहा जाता है ना? दादा जान, जी हाँ, इन्हें शेर बंगाल भी कहते हैं। उन्होंने अपनी तकरीर में फरमाया कि वफाक की स्कीम में 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में दी गई मुसलमानों को मरकज़ में ना सिर्फ एक दायमी अक़लियत में तब्दील किया गया बल्कि मुस्लिम अक्सरियती सूबों में सूबाई खुद मुख्तारी मनसूख कर दी गई। मुसलमान हर ऐसे आइन को नाकाबिले अमल बना देंगे जो उनकी मर्जी और मंशा के मुताबिक ना होगा। नहीं दादा जान, फिर 23 मार्च का दिन पाकिस्तान की तारीख का अहम दिन हुआ ना? दादा जान, जी बेटा,
23 مارچ کو یوم پاکستان کہتے ہیں. ہمیں اس دن کو جوش و خروش سے منانا چاہیے اور اس دن برصغیر کے ہر مسلمان تک یہ واضح پیغام پہنچانا، مسلمان ایک الگ قوم ہے، وہ کسی کی غلامی قبول نہیں کریں گے. اس جلسے میں رکن مرکزی قانون ساز اسمبلی مولانا ظفر علی خان نے قرارداد کی حمایت کا اعلان کرتے ہوئے واضح کیا کہ یہ بات زیادہ قابل اطمینان ہوگی کہ اگر یہ کہا جائے کہ آج کے دن سے شمال مغرب اور شمال مشرق کے مسلمانوں نے مکمل آزادی کا اعلان کر دیا ہے. کانگریس برطانیہ کی سرپرستی میں مسلمانوں پر حکمرانی کرنا چاہتے ہیں. 23 مارچ کی صبح منعقد ہونے والا مسلم لیگ کے اجلاس میں تقریباً 25,000 افراد شریک ہوئے. اس اجلاس کی صدارت سندھ کے نواب جناب شاہ نواز نے کی. اس اجلاس میں مرکزی قانون سازی اسمبلی کے رکن مسلم لیگی رہنما خان بہادر نواب اسماعیل علی خان نے مسلم اقلیتی صوبہ بہار کی نمائندگی کی. انہوں نے اپنی تقریر میں مسلمان کے شمال مغرب اور شمال مشرق میں مسلم اکثریتی علاقے کے قیام کی حمایت کی. مرکزی قانون ساز اسمبلی کے ارکان ڈاکٹر محمد عالم سید، عبد الرؤف شاہ اور عبد الرحمان صدیقی نے بھی اجلاس میں تقریر کی. تیسرا اور آخری جلسہ 25 مارچ کو منعقد ہوا. اس میں تقریباً 35,000 افراد شامل ہوئے. مسلمان برصغیر نے قرارداد پاکستان کو متفقہ طور پر منظور کیا. قائد اعظم اس شاندار کامیابی پر بہت خوش تھے. آپ نے اجلاس کے آخر میں کہا کہ مسلمانوں نے دنیا کے سامنے کمال نظم و ضبط کا مظاہرہ کیا، دشمن کی چالیں ناکام بنا دی. مسلمانوں نے آخرکار اپنی منزل کا تعین کر لیا اور موجودہ اجلاس ہندوستان کی تاریخ میں اہم قدم ثابت ہوا. دادا جان اس دور میں برصغیر کے مسلمان معاشی اعتبار سے زیادہ مضبوط نہ تھے اور جلسے کے لیے تو کافی رقم درکار ہوتی ہے، تو اتنی بڑی رقم کا انتظام کیسے کیا گیا؟ دادا جان برصغیر کے مسلمان اس جلسے کے انتظامات کے لیے دل کھول کر تعاون کیا. نواب آف کالا باغ نے مسلم لیگ کو 1,000 روپے کی رقم دی اور ساتھ ہی یہ پیغام بھیجا کہ اگر کوئی صاحب اس سے زیادہ رقم دیں گے تو وہ اتنی ہی رقم اور دیں گے. نواب سر شاہ نواز خان نے فوری اخراجات کے لیے 6,000 روپے، مجلس استقبالیہ نے رکنیت فیس 50 روپے مقرر کی اور اس سے بھی خاصی رقم جمع ہو گئی. ایک اندازے کے مطابق جلسے کے لیے 20,000 روپے کی رقم جمع ہوئی. ہانیہ دادا جان ہانیہ، اب ذرا یہ بتاؤ کہ قرارداد پاکستان میں جو مطالبہ کیا گیا تھا وہ اصل میں کیا تھا؟ ہانیہ: دادا جان اصل مطالبہ یہ تھا کہ وہ علاقہ جہاں مسلمان اکثریت میں ہے وہاں مسلم ریاستیں قائم کی جائیں. دادا جان آپ کا جواب کافی حد تک درست ہے، لیکن چونکہ میں خود اس جلسے میں موجود تھا اس لیے مجھے علم ہے کہ لفظ ریاست استعمال ہوا تھا. ریاستیں تو ٹائپ کی غلطی سے لکھا گیا. قرارداد پاکستان میں صرف ایک پاکستان کا مطالبہ کیا گیا تھا. نہیں، واقعی قرارداد پاکستان تو پاکستان کی تاریخ میں سنگ میل ثابت ہوئی. بیٹا، ہمیں بڑی قربانیوں اور جدوجہد کے بعد یہ آزاد وطن ملا. میرے بچوں، تم اس وطن کو سنبھال کر رکھنا، اس پاک سرزمین کی حفاظت اپنا فرض سمجھ کر کرنا. اس وطن سے ہی ہمارا وجود قائم ہے. اس کے نئے الفاظ کو دیکھیں تو پہلا لفظ ہے اجلاس یعنی جلسہ، دوسرا نمائندہ یعنی ترجمان، پاؤں اکھڑنا مطلب بنیاد ہل جانا، مطالبات یعنی تقاضے، منسوخ کرنا یعنی رد کرنا، وجود یعنی ہستی اور ذات. جی تو پیارے بچوں، ہم نے اس سبق کی ریڈنگ کی، نئے الفاظ کو تلاش کیا اور مشکل الفاظ کے معنی دیکھے. ہم نے سیکھا کہ قائد اعظم کی جدوجہد اور ان کی محنت کس طرح سے رنگ لے کر آئی. ہمیں الگ وطن دینے کے لیے انہوں نے کتنی قربانیاں سر انجام دی. وہ قربانیاں صرف جذباتی طور پر اور ان کی جسمانی طور پر نہیں، بلکہ ان کی فائنینشلی ہمیں کتنی سپورٹ، کتنی محنت کے ساتھ یہ وطن الگ سے ملا. پیارے بچوں، اب آپ نے اور میں نے مل کے اس کی ریڈنگ کی ہے، نئے الفاظ کو تلاش کیا ہے. اب کوشش کیجئے گھر میں بھی اس کی دہرائی کیجئے اور اپنے وطن کا بہت خیال رکھیے. ملتے ہیں اب نئی ویڈیو میں ایک نئی چیپٹر کے ساتھ، ایک نئے سبق کے ساتھ، اور تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.